बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम आपके साथ बात करने वाले हैं कि गामदी साहब की एक वीडियो है जिसमें उनसे पूछा जा रहा है कि अहमदीज़ जो है कादियानी, उनके बारे में आपका क्या मौक़िफ़ है। तो हम आपको वो वीडियो भी सुनाते हैं, उसके साथ इंजीनियर साहब का मौक़िफ़, उनके बारे में क्या है, और फिर साहिल अदीम साहब का मौक़िफ़, ये तीनों का मौक़िफ़ हम आपको सुनाते हैं। देखिए, मेरा नुक्ता नज़र, और ज़रा दिल थाम के सुन लीजिए, वो हमेशा से ये है कि हर वो शख्स जो अपने आप को मुसलमान कहता है, मुझको कोई हक नहीं है कि मैं उसका इनकार करूं। कि ना मुझे अल्लाह ताला ने लोगों के इस्लाम और कुफ्र के फैसले करने का इख्तियार दिया है। मैं पूरे एतमाद के साथ ये कहता हूँ कि कुरान की किसी आयत में, पैगंबर की किसी हदीस में मुझको ये इख्तियार नहीं दिया। उनका ये नुक्ता नज़र कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहब कादियानी नबी थे, ये बिल्कुल गलत, बिल्कुल बेबुनियाद नुक्ता नज़र है। मैं घंटों इसकी तर्दीद पर गुफ्तगू कर सकता हूँ, लेकिन किसी शख्स के कुफ्र और ईमान के फैसला करने का इख्तियार मुझे नहीं दिया। एक दफा ये गोल्डन कोट अपना बयान किया लोगों के सामने कि अगर कादियानी हमें काफिर कहना छोड़ दे तो हम उनको काफिर नहीं कहेंगे। यूट्यूब पे वीडियो चल रही है, साहिल अदीम कादियानी है, और नीचे पता है कमेंट सारे होते हैं लब्बैक लब्बैक। ये इस काफिर को नहीं छोड़ेंगे। मेरे अलावा इस वक्त मेन स्ट्रीम के ऊपर कादियानियों के खिलाफ मूवमेंट ही नहीं कर रहा। क्योंकि सर वो ऐसे नहीं करें, वो भी तो भाई लोग हैं। तो किसी ने कहा भाई नहीं है, मैंने कादियानी इज्म को कहा इस्लाम से साइड पे करो, इसको नया मतलब निकले कर दो, टेंशन की बात है। हमने कब कहा जाके बना लेकर मार दो। एटलीस्ट लोगों बच्चों, मेरे बच्चे को तो कंफ्यूज ना करके इस्लाम के तेरा वर्जन है, एक वर्जन में तेरा भी नबी रजिस्टर कर दिया हमने। ऐसा तो नहीं हो सकता। आइडेंटिटी क्यों कंफ्यूज कर रहे मेरे बच्चे की। हजरात, जो नुक्ता नजर है उनका कि रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी नबूवत हो सकती है, मैं इसको बिल्कुल गलत समझता हूँ। गामदी साहब ने यहाँ पर दो बातें की है। पहली तो बात ये की उन्होंने कि जो कोई भी शख्स खुद को मुसलमान कहे तो मेरे पास ये इख्तियार नहीं है कि मैं उसको गैर मुस्लिम कहूँ। और दूसरी बात उन्होंने कही कि जहाँ तक अहमदियों का ये अकीदा है कि उनका गुलाम अहमद कादियानी नबी है, तो इसकी मैं घंटों तरदीद कर सकता हूँ। ये बिल्कुल बेबुनियाद बात है। चले, ये बात तो आपने मानी कि वो ये बेबुनियाद बात कर रहे हैं, बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं, इसका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है, ये बिल्कुल आउट ऑफ कंटेक्स्ट बात है। इस्लाम में इस बात का कोई भी वजूद नहीं है, इस बात से इस्लाम का कोई ताल्लुक नहीं है कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी किसी भी किस्म का कोई नबी आए। इंजीनियर साहब की बात करें तो इंजीनियर साहब ने कहा कि हमारा ये गोल्डन कोट है कि अगर कादियानी हमें काफिर ना कहें तो हम उन्हें काफिर नहीं कहेंगे। इस बात को मुसलमानों में जो उनके मुखालफीन हैं, नाकदीन हैं, उन्होंने बड़ा उछाला और उनको भी कादियानी कहना शुरू कर दिया, अहमदी कहना शुरू कर दिया, और कादियानी नवाज होने के इल्ज़ामात लगाने लग पड़े, दावे सामने आने लग पड़े, और उनको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया। और अब तीसरे हमारे साहिल अदीम भाई साहब, और वो तो कह रहे हैं कि मुझे लोग कह रहे हैं कि मैं भी कादियानी हूँ। तो ये एक अदबी गाली होती है जो जब किसी मुखालफ को, अपोनेंट को नीचा दिखाना हो, उसका इल्मी जवाब ना बन पा रहा हो, उसका रद्द ना हो पा रहा हो, तो फिर उसको कादियानी कह दिया जाता है। खैर, तो असल की तरफ आते हैं। देखिए, अब दुनिया में जितनी भी कंपनीज़ है, गूगल है, अमेज़ॉन है, मैकडोनल्ड है, कोई भी बड़ी कंपनी है, जो किसी छोटी मोटी कंपनी की ये मजाल है कि उन बड़ी कंपनियों का लोगो ये इस्तेमाल करें। आप यूट्यूब पे देखें, आप किसी का सॉन्ग चोरी करें, किसी की वीडियो, किसी का टाइटल लगाएं, वो आपको कॉपी स्ट्राइक भेज देते हैं। समझ आ रही है बात। तो अब हम मुसलमानों का ये मानना है कि जो कादियानी है, जब उन्होंने एक नबी और ऐड कर लिया तो अब उनका इस्लाम से किसी किस्म का कोई ताल्लुक बाकी नहीं रहा। तो जब कोई कंपनी अपना लागो किसी को इस्तेमाल नहीं करने देती, तो आप शायर इस्लाम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है। अब वो आपके सामने ये कौंसले करते रहेंगे कि किसी भी कलमा गो मुसलमान को मुसलमान ही समझना चाहिए, उसको काफिर नहीं कहना चाहिए। तो उनसे पूछे कि जब हम आपके नबी गुलाम अहमद कादियानी को दज्जाल मानते हैं, तो क्या फिर भी आप हमें मुसलमान समझते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं समझते। वो हमारे लिए टर्म इस्तेमाल करते हैं गैर आमदी, हमारे जनाजे नहीं पढ़ते, हमारे पीछे नमाज़ें नहीं पढ़ते, वो तो बिल्कुल अलग थलग है। अब देखिए, साहिल अदीम साहब ने भी ये बात की है कि देखिए, यहूदी, दुनिया का कोई भी यहूदी ईसाइयों को कहेगा कि ये यहूदी हैं? कभी भी नहीं कहेगा। और दुनिया का कोई भी ईसाई खुद को यहूदी नहीं कहेगा। क्यों? आज की दुनिया में यहूदियों ने दो नबियों की तनकीस की है, एक ईसा अलैहिस्सलाम की और दूसरे हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इसी तरह जो ईसाई हैं, उन्होंने
ایک نبی یہودیوں کے بعد پلس کیا ہے اور ایک نبی کی تنقیص کی ہے، تو وہ عیسائی کہلاتے ہیں خود کو. کبھی بھی نہ وہ اپنے آپ کو یہودی کہلائیں گے اور نہ ہی مسلمان کہلائیں گے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ کیونکہ ایک نبی کی انہوں نے تنقیص کی ہے. اب کوئی بھی مسلمان خود کو نہ تو یہودی کہے گا نہ عیسائی کہے گا. کہہ سکتا ہے؟ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ انہوں نے 2 نبیوں کی تنقیص کی اور انہوں نے ایک نبی کی تنقیص کی. تو اب جو قادیانی ہے انہوں نے تو ایک اور نبی ایڈ کیا ہوا ہے. تو اب آپ ہمارے بچوں کی آئیڈینٹی کو کیوں کنفیوز کر رہے ہیں؟ یہی سوال ہے ساحل ادیب بھائی کا، کہ آپ نے تو ایک نبی اور ایڈ کیا ہوا ہے. تو آپ میں غیرت نہیں ہے کہ ہم آپ کے نبی کی جو دجال اصل میں اس کی تنقیص کر رہے ہیں اور پھر بھی تم میں کوئی غیرت نہیں ہے، ہمیں مسلمان کہتے ہو؟ تو اس کے جواب میں استاد محترم انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے کہا تھا کہ اگر قادیانی ہمیں مسلمان کہیں تو ہم بھی انہیں مسلمان کہیں گے. ایک کنٹیکس میں بات ہو رہی تھی کہ جیسے کوئی بھی عیسائی یہودی کو عیسائی نہیں کہے گا، کوئی بھی یہودی خود کو عیسائی نہیں کہے گا، اسی طرح قادیانی کبھی بھی ہمیں مسلمان نہیں کہیں گے. اور یہ میں نے ذاتی تجربہ کر کے دیکھ لیا. میں نے ایک قادیانی سے یہ بات کی کہ جب ہم آپ کے جس شخص کو آپ نبی مانتے ہو ہم اس کو دجال مانتے ہیں، تو کیا پھر بھی آپ ہمیں مسلمان سمجھتے ہو؟ تو اس نے کہا نہیں، کہ جب تم اللہ کے پیارے کا انکار کرو گے تو پھر ہم بھی آپ کو انکار کرنے والا یعنی کہ کفر پر ہی سمجھیں گے. تو اس لیے پیارے بھائیوں، یہ سمپلی آسان الفاظ میں آسان طریقہ ہے. یہ ثابت ہو گیا کہ احمدی قادیانی قطعاً مسلمان نہیں ہے اور نہ ہی ان کا اسلام سے کسی بھی قسم کا کوئی تعلق ہے اور نہ ہی وہ شاعر اسلام استعمال کرنے کے مجاز ہیں. اب کچھ دن پہلے یہ محرم میں علامہ اشفاق اعظم رضوی صاحب جو کہ لبیک یا رسول اللہ سے تعلق ہے، ان کا امیر جلم ہے تحریک لبیک پاکستان کے، انہوں نے اعلان کیا تھا. کالا گجرا میں سے بھی انہوں نے قادیانیوں کی عبادت گاہوں کے مینار گروائے، اور یہ جو سول لائن جیلم کی طرف تھے محمود آباد محلے میں، وہاں سے بھی انہوں نے اعلان کیا تھا کہ انتظامیہ خود توڑ دے نہیں تو ہم توڑ دیں گے. تو پھر انتظامیہ خود حرکت میں آئی اور انہوں نے 10 محرم سے پہلے ہی ان کے مینار گروا دیے. تو اس پر وہ احتجاج کر رہے تھے، سراپا احتجاج تھے کہ دیکھو ہماری عبادت گاہیں گرا رہے ہیں، وہ تو مسجدیں کہتے تھے اور کلمہ مٹاتے ہیں. تو ہم مسلمانوں کا یہی موقف ہے. پھر وہ کپڑی والی بات کروں گا کہ یہ اسلام کے شعار ہے، لاگو ہے یہ مینار، یہ ہم آپ کو قطعاً استعمال نہیں کرنے دیں گے. آپ اپنے مذہب کا کوئی اور نیا نام رکھیں یا کسی بھی اور پرانے مذہب میں ضم کریں اگر وہ آپ کو کرنے دیتے ہیں تو. بہرحال یہ ہر مذہب کے پاس ان کا حق ہے، تو آپ ان کے مطابق اپنی عبادت گاہوں میں عبادتیں کریں. کون آپ کو مارتا ہے اور کون آپ کو روکتا ہے؟ لیکن جب آپ اسلام کا نام استعمال کرتے ہیں، لاگو اسلام کا استعمال کرتے ہیں اور کم اندر اور پاندے ہو، تو پھر ہم آپ کو روکتے ہیں اور روکتے رہیں گے. تو آسان الفاظ میں نے آپ کو بتا دیا کہ احمدیوں کا سٹیٹس کیا ہے. وہ بالکل بھی کوئی مسلمان نہیں ہے. اور غامدی صاحب اللہ عز و جل آپ پہ رحم فرمائے، جب اللہ عز و جل نے قرآن پاک میں یہ کہہ دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاتم النبیین کا ذکر کر دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہہ دیا کہ لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے سوائے اس کے کہ 30 کے قریب جھوٹے دجال پیدا ہوئے. تو اس کے بعد بھی آپ اس کی مجاز نہیں ہے کہ آپ جو کوئی ایسی انٹرپریٹیشن کریں اس کو آپ کافر کہہ سکیں. تو یہ آپ کو بھی سوچنا پڑے گا. جزاک اللہ خیر.